इस वक्त मैं मौजूद हूँ रॉयल के स्टूडियो में, जहाँ आज एक महफिल नात का प्रोग्राम रखा गया है जिसमें कराची के मशहूर नात ख्वां हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम उनके इंटरव्यूज़ भी लेंगे और उनसे जानेंगे कि 12 रबी अव्वल जो दिन है हमारे लिए वो कितना खसूसी दिन है, और हम अहले सुन्नत वल जमात के जो लोग यहाँ मौजूद हैं हम उनसे आज बात भी करेंगे। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं हज़रत मुफ्ती मौलाना ज़ीशान अहमद मदनी साहब, और मैं चाहूँगा आज उनसे बात करूँ जो इन दिनों में उन्होंने एक रैली भी निकाली एक अहले सुन्नत के लिए। और अगर मैं बात करूँ उनकी रैली की, उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा था, मैं उस बारे में भी बात करूँगा और साथ साथ एक मैसेज लूँगा कि सुन्नी हज़रात के लिए या इस्लामी दीन के हवाले से वो क्या मैसेज देना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाल्लाह आपके चैनल के तवस्सुल से मैं अहले सुन्नत का ये अज़ीम पैगाम मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से सारी उम्मत मुस्लिमा को देना चाहता हूँ कि सबसे पहले तो माह रबीउन नूर शरीफ और 12 रबीउल अव्वल की मुबारकबाद तमाम मुसलमानों को। अच्छा, उसके बाद एक ये है कि तमाम बिलाद इस्लाम में इस महीने की आमद के साथ ही एक खुसूसी तौर पर ना सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िक्र की महफ़िलें और आपकी अज़मत के इजहार के लिए जो जुलूस हैं और रैलियाँ हैं उनका इनेकाद होना शुरू हो जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह शहर कराची सतह पर जो हमने रैली का इनेकाद किया जिसमें जय्यद उलमा मशाइख़ अहले सुन्नत थे, मैं ज़रूर ज़िक्र करूँगा उस वक्त उस्ताज़ुल मुदर्रिसीन मुफ्ती महबूब अहमद चिश्ती साहब का, जिनकी क़यादत में अल्हम्दुलिल्लाह ये रैली जो है वो शहर कराची में और कराची प्रेस क्लब तक गई। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस रैली के ज़रिए से हम अहले सुन्नत जो हैं वो तमाम इंसानियत को और तमाम मुसलमानों को ये पैगाम देना चाहते थे कि इंसान अपनी ज़िंदगी में वो किसी न किसी सतह पर अपनी शान और शौकत का इजहार करता है। मैं ये समझता हूँ, अहले सुन्नत ये समझते हैं, हम ये पैगाम देने के लिए आए थे कि अगर कोई ऐसा इवेंट है, कोई ऐसी शख्सियत है कि जिसके लिए हम अपनी शान और शौकत का इजहार करें तो वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। तो उनकी अज़मत के इजहार के लिए हमने इसका अहतमाम किया था। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम इदारों ने और फोर्सेस ने और इसके अलावा जो ट्रैफिक के जो वार्डन्स होते हैं, ऑफिसर्स होते हैं, उनकी तरफ से माशाल्लाह काफ़ी सपोर्ट किया गया और अल्हम्दुलिल्लाह ये रैली कराची प्रेस क्लब तक भी गई। वहाँ भी प्रेस क्लब के ज़रिए इस पैगाम को हमने अमन के, रहमत के पैगाम को आम किया और फिर खैरियत के साथ, सलामती के साथ हम वापस अपने इलाके के अंदर वापस भी आए। अच्छा, आज 12 रबीउल अव्वल शरीफ के इख्तिताम पर मैं एक बहुत ही मज़बूत पैगाम देना चाहता हूँ तमाम अहले सुन्नत को भी और मुसलमानों को भी कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह बख़ैर और आफ़ियत सलामती के साथ मिलाद तो मना लिया है और तमाम शहरों में अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में अमन रहा, सलामती रही। अल्हम्दुलिल्लाह कोई दहशत गर्दी का वाक़या नहीं हुआ, इंतहा पसंदी का कोई वाक़या सामने नहीं आया। तो इस पर तो हम सबसे पहले अल्लाह का शुक्रगुज़ार हैं और फिर तमाम इदारे जितने भी हैं, तमाम फोर्सेस हैं, उनके भी शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने सपोर्ट किया। इसके साथ साथ मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि मिलाद शरीफ हमने महल्ले की सतह पर, शहर सतह पर तो सजा ली है, अब एक मिलाद वो है जो हम अपने दिल के अंदर भी सजाएं, यानी वो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी पैगाम। और वो हकीकी पैगाम ये है कि हुज़ूर दीन अमन, दीन रहमत और दीन मोहब्बत को लेकर के आए। तो इस मोहब्बत, अमन और सलामती के पैगाम को सब आम करें और प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक अहवाल हैं, मुबारक तरीक़े हैं, उन तौर तरीक़ों को सब मुसलमान अपनी ज़िंदगी में जगा दें। और इंशाअल्लाह इसी वजह से इसी बिना पर इंशाअल्लाह हम तमाम अक़वाम आलम के अंदर मुमताज़ हैसियत इख्तियार कर लेंगे। मैं आखिर में बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ आपका कि आपने मौका दिया और अहले सुन्नत के इस पैगाम को आम करने के लिए जो है ना वो अहले सुन्नत की आवाज़ बने। बहुत शुक्रिया, जज़ाक। मैं शुक्रगुज़ार ख़ुद भी हूँ कि हज़रत साहब ने हमें एक मौका दिया और कुछ मैसेज था अहले सुन्नत के लिए, एक आवाम के लिए और उम्मत मुसलमान के लिए कि ये मैसेज एक ऐसा मैसेज है जो हर मुसलमान के घर तक जाना चाहिए। मेरे साथ मौजूद एक सीनियर डायरेक्टर टीवी के, और मैं चाहूँगा आज फरहान नदीम भाई भी हमें बताएं कि उनको कैसा लगा आज मिलाद और वो कुछ अपने एक मैसेज हमें दें। मैसेज क्या मैं दे सकता हूँ, बस मैं मुफ्ती सलमान साहब को सुन रहा था, फिर सुहेल भाई मेरे बहुत करीबी दोस्त हैं और ग़ुलाम शबीर भाई, तो इन्हीं के साथ एक्टिविटीज़ में 2-3 दिन से बिज़ी थे। तो जो थोड़ा बहुत हम कर सकते हैं या कम से कम ओकेजन की सीरियसनेस, और जो बात आज इन्होंने बोली बहुत इम्पोर्टेंट कि एज ए मुस्लिम, एज अ फॉलोअर, किसी की भी फॉलोअर, जैसे आप रॉयल न्यूज़ को रिप्रेजेंट करते हैं तो आपका जो कंडक्ट है
وہ ریپرزینٹ کرتا ہے آپ کی کمپنی کو. جو آپ کا کانٹیکٹ ہوگا یہی بولا جائے گا نا. تو جو بات انہوں نے بولی جو آج بہت مسنگ ہے کہ ہم جن کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, جو آپ اپنے لیڈر کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, تو کیا ہم صحیح ریپرزنٹیشن کرتے ہیں, کیونکہ اس کا جو اسٹینڈرڈ ہے ہیومن بیہیویئر کا وہ بہت ہائی ہے. اور بجائے اور چیزوں میں پڑھنے کے شاید ہمیں صرف کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ہم کسی طرح اپنے اسٹینڈرڈ آف بیہیویئر ہر چیز میں, کام میں, لائف میں, اس کو کسی طرح بڑھائیں, اور اپنی اسٹڈی آف ریلیجن اینڈ ہاؤ ٹو لیو لائف جو اللہ نے ایک ایگزامپل دیا ہے اس کی طرف بڑھیں. تو بس وہی کوشش کرتے رہتے ہیں دنیا کے مسائل میں پھنسے ہوئے. نہیں, کبھی کبھار ایسا موقع مل جاتا ہے تو آپ کا ایمان دوبارہ تازہ ہوتا ہے, آپ کا فوکس واپس جاتا ہے. جو آج کل کی دنیا میں فوکس اتنا بڑھ چکا ہے ساری بالکل ہی یوزلیس چیزوں پہ, تو جو یوزفل چیز ہے اس کی طرف فوکس انہی مومنٹس سے آتا ہے کہ آپ کسی طرح جوائن کریں اور واپس آپ ری فوکس کریں اپنی امپورٹنس اور پرائرٹیز کو لائف میں. تو اس لیے آئی ایم ویری تھینکفل ٹو ہم. اور اگر ہم بات کریں تو آج کے اس موقع پہ جس طرح سہیل بھائی کا کنٹریبیوشن ہے, جس حوالے سے ہم سب یہاں جمع ہوئے, تو میں ضرور کہوں گا کہ آپ کچھ نہ کچھ آپ بھی کہیں. حضرت میرا کنٹریبیوشن یہی ہے کہ ہمیں یہ ذہن علماء اہل سنت نے دیا الحمدللہ کہ ہمیں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح منانا چاہیے شرعی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے. تو اس سلسلے میں الحمدللہ ہم جو لانڈی کورنگی اور کراچی میں جو ہم فالو کرتے ہیں ہمارے علماء اہل سنت کو, جس میں بالخصوص مفتی محبوب احمد چشتی صاحب ہیں, ڈاکٹر پیر عتیق الرحمان صاحب ہیں, ہمارے فخر اہل سنت خطیب اہل سنت مفتی ذیشان احمد مدنی صاحب ہیں الحمدللہ. انہی کی سرپرستی میں ہم نے جو کراچی میں کار ریلی, موٹر سائیکل ریلی اور گھوڑا سوار اور اونٹ, تو ایک حضرت کی محنت تھی, کاوش تھی کہ کسی طریقے سے نوجوانوں میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس طریقے سے ہم سیلیبریٹ کریں اور ہم فتنوں سے بھی بچ سکیں. تو الحمدللہ حضرت کی تربیت اور حضرت کی کاوشیں, اور آج میں اس وقت حضرت کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور فرحان بھائی سے بات ہو رہی تھی, فرحان بھائی نے کہا کہ میں نے سنا ہے عالم دین کو بہت سنا, سنتے رہتے ہیں. تو سب لوگوں نے حضرت فرحان بھائی جو اس وقت موجود ہے, فرحان بھائی نے کہا کہ ذیشان مدنی صاحب کو سننے کے بعد مجھے بہت اچھا محسوس ہوا. تو میں نے کہا چلے جی اچھا محسوس ہوا, تھوڑا سا ہم ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں. تو یہی چیز ہے, میسیج یہی ہے ہمارا کہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے پرامن طریقے سے منایا اور مناتے رہیں گے. اور میسیج یہ ہے کہ جیسے آج حضرت کا خطاب سنا, اور خطاب کا جو عنوان تھا, ٹاپک تھا, وہ عشق رسول تھا, عظمت رسول تھا, اور اس بات کو سمجھنا تھا کہ ہم امتی ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے. تو ایز اے امتی ہماری کچھ رسپانسبلٹیز ہیں جس طرف بارہا ذیشان مدنی صاحب نے اشارہ فرمایا. تو آئی ہوپ کہ اگر ہم اسے فالو کریں تو دنیا بھی اچھی ہوگی اور آخرت بھی اچھی ہوگی. مجھے بڑی خوشی ہے کہ اس وقت بڑے سینئر لوگ میرے ساتھ ہیں, اور میں اس وقت سیکیورٹی فورسز کا بھی بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. میں چاہوں گا کہ آپ ایک میسیج ضرور دیں کہ جس طرح آج 12 ربیع الاول کے اندر سیکیورٹی کے بہت انتظامات کو دیکھنے کو ملا, ایجنسیز لا انفورسمنٹ نے بہت اچھا اقتدام کیا ہر جگہ پہ. تو 2 لفظ مفتی صاحب آپ کی بھی میں چاہوں گا. سب سے پہلے تو بگ آف تھینکس ہمارے تمام فورسز کا, تمام اداروں کا. اور چھوٹے شہروں میں, بڑے شہروں میں کوئی ایسی خبر موصول نہیں ہوئی کہ جہاں پہ کوئی کلیش ہوا ہو, یا کوئی انتہا پسندی کا یا کوئی فرقہ واریت کا کوئی سلسلہ ہمارے سامنے آیا ہو. الحمدللہ اہل سنت کے افراد, بلکہ میں کہوں گا تمام مسلمان, جب میلاد شریف کی عظمت کے اظہار کے لیے گھروں سے نکلے ہیں تو ہر شخص نے ان کو ویلکم کیا. ہر شخص نے, کوئی پھولوں کی پتیاں نچھاور کر رہا تھا, تو کوئی ان کے لیے پانی کا اہتمام کر رہا تھا, کوئی اپنی آنکھیں سر راہ بچھائے بیٹھا ہوا تھا اور ویلکم کر رہا تھا. تو میں تمام پاکستانی قوم کا بھی اور تمام پاکستانی اداروں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اتنے خوبصورت انداز میں آپ سب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کو سیلیبریٹ کیا. مجھے بڑی امید ہے انشاءاللہ فصل بہار آئے گی. تھوڑی سی ہمیں امید رکھنی چاہیے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. حامی و ناصر ہو پاکستان کا, بالکل. کیمرہ مین آصف الیاس کے ساتھ عدیل خان, رائل نیوز.